हिना की कॉल शामिल करते हैं। हिना जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या कहेंगी? सहर चावला है आज हमारे साथ, कुछ पूछना चाहेंगी? कोलेस्ट्रॉल के ऊपर हम बात कर रहे हैं आज। मैं ये पूछना चाहूंगी, मेरी वालदा हैं, माशाल्लाह, उनकी एज तकरीबन 60 प्लस है और उनके कोलेस्ट्रॉल की जो रिपोर्ट आई है ना वो 228 है। आप बताइए। उसमें उनको ये हो रहा है कि घुटनों में दर्द हो रही है, टुकनों में दर्द हो रही है और डकार उनको आते हैं, मिदा खराब रहता है, उनको ऑल टाइम डकार आ रहे होते हैं। कोलेस्ट्रॉल वाले इश्यूज हैं सारे, खिंचाव बहुत ज्यादा है पट्टों में। कोई ब्लड थिनर्स तो नहीं ले रही हैं? खून पतला करने वाली दवाई तो मैं प्रिस्क्रिप्शन बता देती हूँ। नहीं, कोई खून पतला करने वाली दवाई नहीं ले रही वो। ठीक है। एक बर्बरीन सप्लीमेंट 500 मिलीग्राम डेली एम्प्टी स्टमक अपनी अम्मी को शुरू करवाएं। एक नायासिन विटामिन B3 सप्लीमेंट जो है 1000 माइक्रोग्राम, मिलीग्राम नहीं, अपनी अम्मी को डेली स्टार्ट करवाएं। एक सप्लीमेंट आता है टटका, ये आपको ऑनलाइन मिलेगा, ये फार्मेसी पे नहीं मिलेगा। टटका होता है टोरा यूरोसो डीऑक्सीकोलिक एसिड, ये सबसे पावरफुल फॉर्म ऑफ बाइल सॉल्ट है बॉडी में से बैड कोलेस्ट्रॉल को निकालने के लिए। टटका दिन में 3 बार मील्स के साथ अपनी अम्मी को स्टार्ट करवाएं। 100% ऑर्गेनिक रॉ अनफिल्टर्ड एप्पल साइडर विनेगर विद मदर, रोज 1 टीस्पून पानी के ग्लास में स्ट्रॉ के साथ खाली पेट अपनी अम्मी को स्टार्ट करवाएं। करेला, स्वांजड़ा, आंवला पाउडर जो है इसका मिक्सचर बना के रख लें, 1-1 टीस्पून पानी के ग्लास में अपनी अम्मी को दें। दिन में 2 बार सेलरी का जूस जो है आप अपनी अम्मी को दें। लहसुन को निकालें फ्रिज से बाहर, उसको छीलें, आधा घंटा हवा में रखें। रोज सुबह खाली पेट अपनी अम्मी से कहें लहसुन का जो है वो लहसुन ले लें। और 1 टीस्पून अदरक पाउडर दिन में दोनों बार खाने के बाद नीम गर्म पानी में अपनी अम्मी को दें। ये आप 3 महीने करें। एक विटामिन ई 800 इंटरनेशनल यूनिट डेली विद ब्रेकफास्ट, ये आप 3 महीने करें, इंशाल्लाह आप रिजल्ट्स देखेंगी। वाह, ये रील सेव कर लीजिएगा, ये हमारे सोशल मीडिया से आप उठा लीजिएगा। और सेम इश्यूज अगर किसी और पेरेंट को या किसी के अम्मी अब्बू को हैं तो ये फिर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्लड थिनर्स नहीं ले रहे अगर तो, अगर हाँ ब्लड थिनर्स नहीं लें, ये इम्पोर्टेंट है। अच्छा, ये एक तो जो तेल है, जो हम तेल जिसमें खाने पका रहे होते हैं उनमें भी तो कोलेस्ट्रॉल पाया जाता है ना, तो अब ये बता दीजिए कि कौन से तेलों की वजह से हमारे अंदर कोलेस्ट्रॉल, बैड कोलेस्ट्रॉल जो बढ़कर आ रहा है, हम कौन सा नहीं खाएं? जो आपने नहीं लेने हैं वो सनफ्लावर ऑयल है, कैनोला ऑयल है, कॉटन सीड ऑयल है और जितने भी वेजिटेबल ऑयल्स हैं, चाहे जितनी भी खूबसूरत मॉडल आप इनके इश्तिहार में देख लेते हैं, ये वाले ऑयल्स आपने नहीं लेने। मैं सोशल मीडिया पे कोई रील देख रही थी किसी की, मुझे कहते सनफ्लावर ही खाया करें। बिल्कुल भी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो जो भी कह रहे थे सनफ्लावर ही खाया करें, वो प्लीज़ मेरे साथ बैठ के बायोकेमिस्ट्री के बेसिस पे बहस कर सकते हैं। मैं दावत देती हूँ और वो साबित करें कि आप सनफ्लावर ऑयल कैसे खा सकते हैं और वो आपके लिए कैसे अच्छा है। जो चीज़ें आप ले सकते हैं जो बहुत अच्छी हैं। अच्छा, आपने हटाया सनफ्लावर, हटाया और कैनोला ऑयल, कॉटन सीड ऑयल, जितने भी वेजिटेबल ऑयल्स हैं। कैनोला बिल्कुल अच्छा नहीं है, कैनोला बिल्कुल अच्छा नहीं है दिल की हेल्थ के लिए। अच्छा, जो आप ले सकते हैं 100% ऑर्गेनिक काऊ देसी घी आप लें, आप ऑर्गेनिक कोल्ड प्रेस्ड कोकोनट ऑयल लें, आप ऑलिव ऑयल ले सकते हैं। एवोकेडो ऑयल पाकिस्तान में इतना इजीली अवेलेबल नहीं है, आप ले सकते हैं। आप सरसों का तेल भी ले सकते हैं। मेरे पास जो कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट्स हैं, जो मैं सबसे ज़्यादा उनको रिकमेंड करती हूँ, मैं कोकोनट ऑयल रिकमेंड करती हूँ। कोकोनट ऑयल 90% आपके पास MCT से बना होता है, मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड से। मीडियम चेन ट्राइग्लिसराइड डायरेक्ट आपके हार्ट मसल और आपकी बॉडी को एनर्जी प्रोवाइड करता है बैरियर्स क्रॉस के बगैर। अब अंडे की जर्दियां खाने से दुनिया में आज तक किसी का कोलेस्ट्रॉल नहीं बढ़ा, ये वाली मिसकंसेप्शन छोड़ तो लोगों ने तो अंडे की जर्दियां खाने छोड़ दिए, क्या कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाएगा? अंडे की जर्दी पे विज़ा हमें सेपरेट सेगमेंट करना चाहिए। अंडे की जर्दी अंडे का सोना है। अंडे की जर्दी में जनाब आपके पास विटामिन A होता है, D होता है, ओमेगा 3 फैटी एसिड्स होते हैं, कोलिन होता है। कोलिन दुनिया का सबसे बड़ा फैट कटर है जो आपके पास अंडे की जर्दी में होता है। आपका कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है ज़रूरत से ज़्यादा मीठा खाने से, निमको खाने से, बिस्किट खाने से, सफ़ेद आटा खाने से। मीठा खाने से बढ़ता है। मैं आपको बताती हूँ, हमें तो ये पता था कि मीठे से शुगर बढ़ती है, कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ता है। ये सारी मैं आपको इसकी साइंस बताती हूँ। आपके पास जो कार्बोहाइड्रेट के इस्तेमाल की यूटिलाइजेशन की साइकिल होती है, पहली होती है ग्लाइकोलिसिस, दूसरी होती है क्रब्स साइकिल। जब हम कार्बोहाइड्रेट लेते हैं हमारी बॉडी में खाना ग्लाइकोलिसिस में जाता है, उसके बाद क्रब साइकिल में जाता है। क्रब साइकिल से हमारे जिस्म में 12 ATP बनते हैं। मैंने ऑडियंस को पहले भी एजुकेट किया था, ATP वो एनर्जी करेंसी है जो कि हमारा जिस्म यूज करता है। जब आप जरूरत से ज्यादा कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, ग्लाइकोलिसिस और TCA साइकिल भर जाते हैं, थक जाते हैं, वो उसको तीसरी साइकिल में भेजते हैं और वो तीसरी साइकिल है फैटी एसिड और कोलेस्ट्रॉल सिंथेसिस।
یعنی جب آپ ضرورت سے زیادہ کاربوہائیڈریٹ لیتے ہیں, کاربوہائیڈریٹ کی استعمال والی سائیکلیں جواب دے دیتی ہیں اور اب وہ فیٹ اور کولیسٹرول سنتھسس کی طرف چلا جاتا ہے اور وہاں سے شروع ہوتی ہے غیر ضروری سنتھسس. اسی لیے جتنے بھی لوگ ڈائبٹک ہیں, میٹابولک سنڈروم میں یہی ہوتا ہے نا, ڈائبٹیز, کولیسٹرول, بلڈ پریشر کہاں سے ہے, کولیسٹرول کے پلاک سے آیا, الٹیمیٹلی الزائمر. تو ساری شروعات آپ کے کارب سے ہوتی ہے, جنک فوڈ سے ہوتی ہے. یہ جو باہر کے ٹاکسنز ہیں یہ بھی بیڈ کولیسٹرول کو اوپر لے کے جاتے ہیں. آپ کے پاس اگر آپ کا بیڈ گٹ ہے, آپ کا گٹ ٹھیک نہیں ہے, وہ بھی برا کولیسٹرول بڑھنے کی وجہ ہے. اور صرف ایک کلاس آف پیشنٹس ہوتی ہے جو بے قصور ہوتی ہے کولیسٹرول کے پیشنٹس کی, جس کو کہا جاتا ہے فیملیل ہائپر کولیسٹرولیمیا, یعنی جو جینیٹکس میں ہے. یہ جینیٹکس میں ہوتا ہے. کچھ لوگ بہت ہیلدی ہوتے ہیں, میرے پاس پیشنٹس آتے ہیں لیکن دیر از اے سرٹن ٹائپ آف میوٹیشن ان اے جین, اس جین میں جس نے کولیسٹرول کے لیولز ریگولیٹ کرنے ہوتے ہیں, بس وہ میوٹیشن ہوتی ہے اور ان کا بیڈ. اور یہ جو گڈ کولیسٹرول ہوتا ہے یہ کیا, یہ نٹس وغیرہ ہم لوگ کھاتے ہیں, بادام ہو گیا, سیڈز ہو گئے, اس میں سے بھی تو کولیسٹرول ہمیں ملتا ہے. تو یہ گڈ والے ہیں یا بیڈ والے ہیں؟ یہ گڈ والا ہے. آپ کے پاس انڈے کی زردی گڈ ہے, آپ کے پاس زیتون کا تیل گڈ ہے, ناریل کا تیل گڈ ہے, نٹس اور سیڈز گڈ ہیں, آپ کے پاس گوشت کی چربی گڈ ہے, آپ کے پاس جو فیٹی فش ہے گڈ ہے. میں یہ آپ کو نٹس اور سیڈز میں بتاتا ہوں ہوتا کیا ہے. اس میں ہوتا ہے, یہ ون آف دا نیچرل طریقے اگر آپ نے اپنا بیڈ کولیسٹرول نیچے لے کے جانا ہے, بیٹا سیٹوسٹیرول. بیٹا سیٹوسٹیرول پودے کا کولیسٹرول ہوتا ہے, پلانٹ بیسڈ کولیسٹرول ہوتا ہے, جس کا اسٹرکچر ہمارے جسم کے کولیسٹرول سے ملتا ہے. جب ہم ایسی غذائیں لیتے ہیں جس میں بیٹا سیٹوسٹیرول جو ہے وہ زیادہ ہوتا ہے, وہ جسم کے بیڈ کولیسٹرول کو خارج کرتا ہے, اس کی جگہ لے لیتا ہے اور بلکہ گڈ کولیسٹرول کے لیولز بڑھاتا ہے. تو یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا بیٹا والا؟ یہ ہمیں زیتون کے تیل میں ہوتا ہے. زیتون کے ایکسٹرا ورجن اولیو آئل اگر آپ استعمال کرتے ہیں اس میں بیٹا سیٹوسٹیرول ہوتا ہے, نٹس اور سیڈز میں ہوتا ہے, لیکن نٹس اور سیڈز کو گرائنڈ کر کے لیں. ایک اور میں آپ کو مزے کی بات گرائنڈ کر کے, گرائنڈ کر کے. وائی سر؟ اگر آپ نٹس اور سیڈز کو گرائنڈ کر کے نہیں لیتے نا تو اس میں ایک کمپاؤنڈ ہوتا ہے فائٹک ایسڈ. فائٹک ایسڈ از این اینٹی نیوٹرینٹ, وہ نٹس اور سیڈز کی غذائیت کو ایبزارب نہیں ہونے دیتا. اچھا ہوا بلکہ ہم نے یہ بھی بات کر لی, کیونکہ ہمیں تو یہ کہا ہے نا بادام کو رات کو بھگو دو تو پھر اس کے بعد کھا لو, مٹھی بھر کے کھا لو. بھگونے سے بھی فائٹک ایسڈ ڈی ایکٹیویٹ ہوتا ہے, لیکن بہتر ہے کہ آپ اس کو گرائنڈ کر لیں. اچھا, کیونکہ جتنے بھی نٹس اور چھلکے کے ساتھ, اگر بادام بھی ہے تو چھلکے. بالکل بالکل, اور بے شک روسٹ کر لیں آپ, روسٹ کر لیں, چھلکا اتار لیں ویسے تو زیادہ بہتر ہے. لیکن اگر آپ نے روسٹ, تو اگر ہم روسٹ کریں گے تو اس کا موئسچر تو ختم ہو جائے گا جتنے بھی ہم نٹس وغیرہ, کیونکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہے. جب آپ روسٹ کرتے ہیں بلکہ آپ اس کے بہت سارے اینٹی آکسیڈنٹس اور پولیفینولز ہیں اس کو سپرا ایکٹیویٹ کر دیتے ہیں. اچھا, یہ جب ہم سیڈ سائیکلنگ کا میں لوگوں کو بتاتی ہوں, میرے خیال سے ہمارے شو پہ بھی شاید ہم نے تھوڑی سی بات کی تھی, فلیکس سیڈز وغیرہ, ان سارے سیڈز کو آپ نے تھوڑا سا روسٹ کرنا ہوتا ہے, اس سے اس کی غذائیت اور افادیت بڑھتی ہے. ٹھیک ہے. سیر چاولہ ہمارے ساتھ موجود ہیں, کولیسٹرول کے اوپر بات کر رہے ہیں. ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے جو ہربز ہوتے ہیں, جو ہمارے کچن کے ہربز ہوتے ہیں, جن کے بارے میں ہمیں بہت بتایا جاتا ہے کہ ان سے بہت سی بیماریوں کا جو ہے وہ علاج کیا جا سکتا ہے, تو کیا کولیسٹرول کا بھی علاج ان ہربز میں موجود ہے؟ ایبسلیوٹلی. سب سے پہلے جس ہرب میں ہمارے پاس موجود ہے, آپ اس کو ہرب بھی کہتے ہیں, کچھ لوگ سبزی بھی کہتے ہیں, دیٹ از لہسن. گارلک جو ہے آپ کے پاس باڈی میں ایک کیمیکل نائٹرک آکسائڈ کے لیولز جو ہے وہ امپروو کرتا ہے. یہ جو نائٹرک آکسائڈ ہے نا, آپ کی بلڈ ویسلز میں جو بیڈ کولیسٹرول پرابلم کرتا ہے, کولیسٹرول پلاک, اس کو نہیں بننے دیتا. لہسن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی ڈائٹ سے انسولوبل فائبر کی موومنٹ اس طرح کراتا ہے کہ وہ آنتوں میں جا کے بیڈ کولیسٹرول کو ڈیٹاکسیفائی کر سکے. لہسن میں آپ کے پاس ایک کمپاؤنڈ موجود ہوتا ہے ایلسن, جو کہ آپ کے پاس باڈی میں بیڈ کولیسٹرول کے پلاکس نہیں بننے دیتا. ہلدی, آرگینک ہلدی میں آپ کے پاس ایک پولیفینول, ایک کیمیکل موجود ہوتا ہے بربرین. جو لوگ بہت زیادہ کاربز اور بیڈ فوڈ آئٹمس کھاتے ہیں نا, ان کی باڈی میں ایک پروٹین کا لیول زیادہ ہو جاتا ہے, PCSK9. یہ جو پروٹین ہے آپ کے پاس, آپ کے جگر میں جو بیڈ کولیسٹرول کو ٹھکانے لگانے والے ریسپٹرز ہیں نا, جو اینٹینے ہیں, ان کو ڈسٹروائے کر دیتی ہے. ہلدی میں موجود بربرین جو ہے وہ اس پروٹین کو جسم سے خارج کرتے ہیں تاکہ کولیسٹرول کو ٹھکانے لگانے والی جو آرمی ہے, جو میرے آئی ایم شیور میری لینگویج میں لوگوں کو سمجھا پا رہی ہے, ہمیں اسی میں سمجھ آتی ہے, لگانے والی, تو وہ اس آرمی کو جو ہے وہ اوپر لے کے جا سکے. اس کے ساتھ ایک وائٹامن آپ کے پاس, وائٹامن B3 نایاسن. نایاسن جو ہے وہ بھی آپ کی باڈی میں کولیسٹرول کے جو پلاکس ہیں اس کو بننے سے آپ کے پاس روکتا ہے. جتنی بھی کڑوی سبزی ہیں فضا, وہ ساری کی ساری آپ کی باڈی میں بیڈ کولیسٹرول کی خارج میں آپ کے پاس ہیلپ کرتی ہیں. آپ کے پاس سوانجنا, کریلا, آملہ, سیلری, ہبسکس, ریڈش, یہ آپ کے پاس کچھ ایسی ہربز ہیں جو کہ بیڈ کولیسٹرول کو ڈیٹاکسیفائی کر سکتی ہیں. اچھا, اور یہ جو دودھ میں کولیسٹرول پایا جاتا ہے, دودھ میں بھی لوگ کہتے ہیں کہ جیسے بھینس کا دودھ اور گائے کا دودھ, گائے کا پتلا ہوتا ہے, بکری کا پتلا ہوتا ہے, بھینس کا ذرا گاڑھا ہوتا ہے. پھر بچوں کے لیے لوگ کہتے ہیں کہ جو بھینس کا دودھ ہے وہ بہت زیادہ اچھا ہوتا ہے. اب اس میں کولیسٹرول بھی تو پھر بہت زیادہ ہوتا ہوگا, تو کیا یہ خطرناک ہے؟ اچھا کولیسٹرول ہے, بہترین کولیسٹرول ہے. دودھ کے کولیسٹرول کا اسی طرح کوئی نقصان نہیں ہے جس طرح گھی کے کولیسٹرول کا نقصان نہیں ہے. گڈ کولیسٹرول نہیں ہے, اگر گڈ کولیسٹرول ہے,
है, 100% गुड कोलेस्ट्रॉल है अगर आपके जिस्म को दूध सूट करता है तो, क्योंकि 65% ऑफ पाकिस्तानी पॉपुलेशन लैक्टोज इंटॉलरेंट है। 65% हमारी पॉपुलेशन को दूध सूट नहीं करता है, मैं बता दूं। जिन लोगों को करता है उनके लिए दूध का कोलेस्ट्रॉल बहुत ज़्यादा अच्छा है, और बहुत छोटी उम्र के बच्चों को भैंस का दूध नहीं देते हैं क्योंकि उसके डाइजेशन जो है वो ज़रा हैवी होती है। बच्चों की उम्र जब 6-7 साल से ऊपर हो जाए, और ख़ासकर अगर आप उनका वज़न बढ़ाना चाह रहे हैं, आप उनको ज़रूर भैंस का दूध दें, ठीक है, उसमें गुड फैट है। या जो लोग एथलीट्स हैं उनको मैं रिकमेंड करती हूँ वो भैंस का दूध लें। स्ट्रेंथ ट्रेनिंग जो लोग करते हैं भैंस का दूध लें अगर दूध सूट करता है। लेकिन अगर आपको न्यूट्रिएंट्स और ग़िज़ाइयत ज़्यादा चाहिए ना, तो वो आप गाय, अगर आपको दूध हो तो गाय का दूध इज़ बेटर है। एंड और दूध कभी भी, अच्छा वो हमने बात कर ली, कभी भी स्किम्ड मिल्क ना लें, लो फैट मिल्क ना लें, वो सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। आपने हमेशा घर में पड़ा हुआ है यही स्किम मिल्क ही नहीं फिजा, प्लीज स्किम मिल्क ना, फुल फैट योगर्ट और फुल फैट मिल्क इस्तेमाल करें। Why not that? थोड़ी सी कंपनीज के अगेंस्ट बात हो जाएगी अगर मैंने रीजन बताया कि अच्छा, स्किम में होता है इतना ज्यादा है जी। हल्की आंच पे बता दें, हम नाम तो नहीं लेते हैं। अच्छा मैं आपको एक जनरल बात बता देती हूँ। अब फैट जो चर्बी है ना वो ग़िज़ाइयत और जायका दोनों देती है दूध को। अगर मैं एक ऐसी चीज़ निकाल दूंगी जो एक चीज़ को ग़िज़ाइयत देती है और जायका देती है, लेकिन मैंने अपनी चीज़ बेचनी तो फिर भी है ना, तो उसके बदले में उसमें कोई तो ऐसी चीज़ डालूंगी ना जो उसका जायका बढ़ाए, कुछ तो लोगों को अच्छा लगे। तो पता है मैं उसमें क्या बढ़ाऊंगी, या उसमें जो बढ़ा रहे हैं वो क्या बढ़ा रही हैं, चीनी बढ़ाई जा रही है। तो जितने भी आपके पास लो फैट योगर्ट और लो फैट मिल्क हैं, जो टेस्ट की कमी होती है फैट की वजह से, उसको कॉम्पनसेट करने के लिए उसमें चीनी बढ़ाई जाती है, तो वो एक्चुअली आपकी सेहत के लिए डाइट कहा जा रहा है, और उसको डाइट कहा